अस्सलाम वालेकुम। सबसे जो अहम ख़बर है आज की पाकिस्तान के हवाले से, इसीलिए मैं ये वीडियो उर्दू में बना रहा हूँ, वो ये है कि पाकिस्तान में एक अभी प्राइम मिनिस्टर आ गया है। हमारा पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म जो है वो है शहबाज शरीफ, एक बार फिर से। अम, मज़ाहिया चीज़ें तो बहुत होती हैं, लेकिन ये कुछ इतनी, ये मतलब एक मज़ाहिया बात नहीं है। लोग इसके ऊपर बहुत ज़्यादा फ़नी बातें कर रहे हैं ऑनलाइन। इट्स नॉट फ़नी। पाकिस्तान के साथ एक बहुत बड़ा मजाक किया गया है, और जो भी जमहूरियत थी, थोड़ी बहुत तो पाकिस्तान में जो लोगों ने पहली बार निकल के जो वोट दिया इमरान खान को, जो सबसे ऑर्गेनिक जमहूरियत, ऑर्गेनिक डेमोक्रेसी जिसकी प्रैक्टिस हमने देखी पाकिस्तान में। क्योंकि याद रखें, बैलेट से जमहूरियत गारंटी नहीं होती। जमहूरियत गारंटी करता है बैलेट को। बैलेट बाद में आता है, पहले जमहूरियत का एक कल्चर आता है, जमहूरियत की एक पहचान आती है, एक जान पहचान आती है जमहूरियत की। जमहूरियत का एक एहसास होता है एक माशरे में, एक मुल्क में। उसके बाद फिर बैलेट आता है। लेकिन बहरहाल, शहबाज शरीफ अब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बन गए हैं। और जो सबसे दिलचस्प चीज़ जो मैंने देखी, पाकिस्तानी जितने अखबार हैं, डॉन, एक्सप्रेस ट्रिब्यून जिसके लिए मैं ख़ुद भी लिखता हूँ कॉलम, और बाकी जितने भी अखबार हैं, उनमें जितनी भी न्यूज़ है, जितनी भी खबरें हैं शहबाज शरीफ के वज़ीर आज़म बनने के हवाले से, उसमें उसको जस्टिफाई करने के लिए जो बातें की गई हैं, और मोस्टली सारी बातें वही हैं जो उसको, इस चीज़ को जस्टिफाई कर रही हैं, रैशनलाइज कर रही हैं। वो ये हैं कि फ़लाँ मुल्क के वज़ीर आज़म ने मुबारकबाद दी शहबाज शरीफ को, फ़लाँ मुल्क के सदर ने मुबारकबाद दी। जो मैंने कुछ ममालिक के बारे में देखा, तुर्की का मैंने देखा, चाइनीज़ प्रेसिडेंट का देखा, और कुछ ममालिक के जितने भी लीडर हैं, उन्होंने कॉल की है और मुबारकबाद दी है। और उसको मतलब इसको एक तरह से उन्होंने ये पेश किया है कि देखो, ये इन ममालिक ने तो एक्सेप्ट कर लिया है पाकिस्तान की जमहूरियत को। जो सबसे शर्मनाक बात है वो यही है। ये इनको पता है कि कोई लेजिटिमेसी तो है ही नहीं इनकी गवर्नमेंट की, और इनकी ये प्राइम मिनिस्टरशिप की, और इनके प्राइम मिनिस्टर बनने की। मुल्क के अंदर तो कोई लेजिटिमेसी है नहीं, आवाम में तो कोई इनको मतलब कोई एक्सेप्ट करने वाला है नहीं। तो बाहर, मुल्क से बाहर ये लोग लेजिटिमेसी ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। इनको पता है कि लोगों ने वोट किसको दिया है, इनको पता है कि लोगों ने इनको वोट नहीं दिया शहबाज शरीफ को। तो जब एक इलेजिटिमेट गवर्नमेंट हो, उसके लिए कहीं ना कहीं से तो लेजिटिमेसी ये लोग ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब इलेक्शन एक ऐसी चीज़ है सियासत में, दुनिया में जितनी भी सियासत है, सियासत की मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं, ग्लोबल रिलेशंस भी होते हैं, बैन अवी ताल्लुकात, और ये बैन अवी इदारे होते हैं जिस तरह यूनाइटेड नेशंस, और ये सब सियासत मुल्क के अंदर भी होती है और बाहर भी होती है। लेकिन इलेक्शन एक ऐसी चीज़ है जो कि सबसे ज़्यादा नेशनलिस्टिक चीज़ है। ये सिर्फ और सिर्फ मुल्क के अंदर होती है। ये सिर्फ और सिर्फ एक मुल्क के सिटीजन्स जो होते हैं, शहरी जो होते हैं, ये वही कर सकते हैं। इलेक्शन का मतलब ही सारा यही है। लेकिन इलेक्शन की लेजिटिमेसी पाकिस्तानी अखबार कहाँ ढूंढ रहे हैं? मुल्क से बाहर। ये एक अजीब सा एक कल्चर है पाकिस्तान में। वैसे सिर्फ पाकिस्तानी अखबारों की गलती नहीं है, ये पाकिस्तानी माशरे की भी एक बहुत बड़ी गलती है। ये हमारे मुल्क में है ये एक कल्चर। हम जिस मुल्क में बड़े हुए पाकिस्तान में, वहाँ पर ये कल्चर है। हर चीज़ की क्रेडिबिलिटी और वैल्यू तब होती है जब वो इम्पोर्टेड हो। अगर कोई अंग्रेज़ी बोले तो हम कहते हैं ये ज़्यादा एजुकेटेड है। अगर कोई पैंट शर्ट पहने शलवार कमीज़ के मुकाबले में, तो हम कहते हैं ये ज़्यादा एजुकेटेड फैमिली से है, ये ज़्यादा अमीर है, पैसे वाला है। शलवार कमीज़ और वास्कट पहने, पेशावरी चप्पल पहने, तो हम कहते हैं यार ये तो शायद तालीम याफ्ता है ही नहीं। मैं पाकिस्तान में एक बैंक में गया, तो वहाँ सब ने, हर बैंकर ने पैंट शर्ट, तंग टाई और ये सब पहना होता है। बड़ी तकलीफ में भी बैठे होते हैं कुछ लोग स्टाइल भी मार रहे होते हैं। तो एक आदमी से मैंने पूछा, मैंने कहा ये सब तुम लोग सूट क्यों पहनते हो? मतलब तुम लोग शलवार कमीज भी पहन सकते हो। तो उन्होंने कहा कि हमें बैंक्स की तरफ से इंस्ट्रक्शन है। हालांकि ये जो बैंक था ये था मुस्लिम कमर्शियल बैंक, नाम देखें। उन्होंने कहा कि हमें इंस्ट्रक्शंस हैं बैंक की तरफ से कि आपने पैंट शर्ट टाई और ये सब चीज़ें पहनी हैं। तो ये है कल्चर, ये है माइंडसेट कि आपने अगर एक अपना प्रोफेशनल चेहरा दिखाना है, अपने एक एजुकेटेड इमेज दिखाना है, तो आप जो है तो शलवार कमीज ना पहने, जो अपना लिबास है, उर्दू ना बोलें, जो अपनी ज़ुबान है अंग्रेज़ी में बात करें, पैंट शर्ट पहने, टाई पहने। तो ये कल्चर हमारे मुल्क में है। हम कोई भी चीज़ हम खरीदें तो अगर वो इम्पोर्टेड है तो वो महंगी है, उसको हम ज़्यादा वैल्यू देते हैं, उसकी ज़्यादा क्रेडिबिलिटी। अगर कोई लोकली कोई चीज़ है तो कोई उसकी कदर नहीं है। तो ये एक कल्चर इंस्टिल हो जाता है हमारे दिमागों में, और फिर जब हम बड़े होते हैं तो इसी तरह ये आज जो हो रहा है ये वही उसी
کلچر کی ایک عکاسی کرتا ہے کہ دیکھیں فلاں ملک کے صدر نے بات کر لی شہباز شریف سے، ان کو مبارکباد دے دی، تو مطلب ہے کہ باہر کے ملکوں نے دیکھو ایکسیپٹ کر لیا، تو اب تو ہم لیجیٹیمیٹ ہیں، اب تو ہم بالکل جو ہیں تو وہ بالکل صحیح ہیں. تو یہ ایک چیز مطلب کوئی یہ بات کرنے والا ہے نہیں. اگر جو نقاد ہیں یہاں پر جو اس بات کے اوپر تنقید کریں گے تو وہ کہیں گے کہ ہاں ان ممالک نے تو یہ کرنا ہی ہے، ان ممالک کا تو کام ہی یہی ہے، ان ممالک نے ان کو کیا پتا، وہ ہمارے معاملات میں ٹانگ نہیں اڑانا چاہتے، اور ان کو تو کسی نہ کسی حکومت سے بات کرنی ہے کیونکہ یہ تو بین الاقوامی سیاست ہے. کوئی ایک یہ بات نہیں کرتا کہ آپ لوگ لیجیٹیمیسی کے لیے اپنی ایک ناجائز حکومت کو جائز بنانے کے لیے ملک سے باہر کیوں سورسز ڈھونڈ رہے ہیں. لوگوں سے پوچھے لوگ کیا کہہ رہے ہیں، لیکن ان کو پتہ ہے کہ ایسا تو کچھ ہے نہیں، لوگ تو نہیں مان رہے، لوگوں نے تو ان کو الیکٹ نہیں کیا ہوا. تو اسی وجہ سے یہ اخبارات بھی مطلب یہ کردار ادا کریں. اخبار کا کام کیا ہے، میں آپ کو ایک بڑی چند الفاظ میں بات بتا دوں. اخبار صحافت کا کام یہی ہے کہ آپ ایک انفارمڈ سٹیزنری بنا لیں. انفارمڈ سٹیزنری کا مطلب یہ ہے کہ شہری آپ کے ملک میں جو ہیں وہ تعلیم یافتہ ہوں، ان کو شعور ہو. اخبار کا کام ہے ان کو شعور دینا. اخبار کا کام ہے، ایک اور بھی بات غور سے سن لیں، حکومت کے خلاف بولنا. اب آپ یہ کہیں کہ یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے. انگریزی میں اس کو کہتے ہیں ایڈورسریل رول. The role of the newspapers is to be an adversary to the government. حکومت کے خلاف کھڑا ہوتا ہے اخبار، حکومت کے خلاف بولتا ہے اخبار، حکومت کے خلاف چیزیں لوگوں کو بتانا یہ اخبار کا کام ہے. اسی لیے اخبارات بنے تھے، اسی لیے اخبارات ایگزسٹ کرتے ہیں. لیکن کیا وہ یہ کام کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ ایک الگ سی ڈبیٹ ہے. تو ہمارے پاکستانی جو اخبار میں پڑھ رہا ہوں، بالکل مجھے امریکی اخباروں کی ان میں سے ریفلیکشن آ رہی ہے. نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن پوسٹ کی. یہ جو نیو یارک ٹائمز اور واشنگٹن پوسٹ ہیں یہ بھی گورنمنٹ نیوز ماؤتھ پیسز ہیں. جب صدر بش نے عراق میں حملہ کرنے کا پلان بنایا، یہی اخبارات تھے کہ جنہوں نے کہا کہ ہاں صدام کے پاس تو ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن ہیں، یہ بات بالکل صحیح ہے، اسی لیے بش کو حملہ کرنا چاہیے عراق کے اوپر. پاکستانی اخبار بھی وہ سب کچھ جسٹیفائی کرنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں. کہاں ہے ایڈورسریل رول، کہاں ہے حکومت کے خلاف بات کرنا، کہاں ہے حکومت کے خلاف بات کرنے کی جرت کرنا؟ مجھے کہیں نظر نہیں آ رہی. یہ صحافت ہو گئی ہے. جو تھوڑی بہت سچ بات کرتا ہے انہیں جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. تو مطلب بہت افسوس کی بات ہے. اور میری کوشش یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ، اور مجھ سے بڑے بڑے جتنے بھی صحافی ہیں، جتنے بھی کالمسٹ ہیں، جتنے بھی یوٹیوب اور ان مختلف چینلز پہ بولنے والے لوگ ہیں، وہ سب یہ بار بار یہ بات کر رہے ہیں. جس طرح معید پیرزادہ ہے، جس طرح عمران ریاض خان تھا جب تک کہ وہ جیل میں نہیں تھا. سب کی بات یہی تھی کہ حکومت کے خلاف بولنا، خواہ حکومت کس کی بھی ہو، عمران خان کی بھی ہو. اور میں جب عمران خان کی حکومت تھی، میں نے، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، میں نے لکھے ہیں کالمز، جہاں جہاں عمران خان کی غلطیاں مجھے نظر آئیں اس کے اوپر میں نے لکھا ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ ہم صرف بس ایک پارٹی کے سپورٹ میں ہیں. تو آج کے اخباروں نے بہت ہی مجھے ڈس اپوائنٹ کر لیا ہے کہ آپ لوگ بھی مطلب جسٹیفائی کرنے کے چکر میں، ریشنلائز کرنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں کہ فلاں ملک نے کر دیا، فلاں ملک نے کر دیا. ایک بار باہر ملک، یہ امپورٹڈ گورنمنٹ، یہ باہر کی حکومتوں نے ایکسیپٹ کر لیا، یہ جب نعرہ لگتا ہے نا پاکستان میں، سب بالکل لیٹ جاتے ہیں کہ ہاں یار بس اب تو کام ہو گیا. لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ لوگ جو شلوار قمیص اور سادہ لباس پہننے والے لوگ ہیں، جو اردو زبان بولنے والے لوگ ہیں، ان سے بھی تو کوئی پوچھے نا. جو بس انگریزی بولیں گے، پینٹ شرٹ پہنیں گے، بس وہی میٹر کرتے ہیں اس ملک میں. عجیب بات ہے. اینی میں تھوڑا اور بھی اس کے اوپر بات کروں گا. اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کریں کامنٹ سیکشن میں. تھینک یو سو مچ.